हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं सब। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्क ओडिपस रेक्स रिटन बाय सोफोक्लिस। ओडिपस रेक्स को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा बहुत सोफोक्लिस के बारे में बताते हैं। सोफोक्लिस जो है वो प्ले राइटर थे क्लासिकल ग्रीक थिएटर के, एंड उसने बहुत सारे प्लेस लिखे, मोर देन 100 प्लेस जो है वो उसने लिखे, लेकिन उन सारे 100 में से कुछ ही अवेलेबल है हमारे पास। एंड जो ही प्लेस सरवाइव कर पाए हैं तो ओडिपस जो है वो भी उन प्लेस में से एक ही प्ले है। ओडिपस को 429 BCE में लिखा गया एंड पब्लिश भी उसी साल ही किया गया। और ओडिपस रेक्स का जो सेटिंग है वो द रॉयल हाउस ऑफ थीब्स है। तो ये तो था थोड़ा बहुत ओडिपस रेक्स एंड सोफोक्लिस के बारे में। अब शुरू करते हैं समरी को। अब इस प्ले की जो शुरुआत है वो सिटी ऑफ थेबिस से होती है, जहाँ पे एक बीमारी फैल गई है, अनाज की कमी है, अनाज बिल्कुल पैदा ही नहीं हो रहा, और जैसी बच्चे पैदा करते हैं औरतें तो उसी टाइम वो बच्चे मर जाते हैं। अब इन सारे मसाइल से छुटकारा पाने के लिए एक ग्रुप, जिसको हम कह सकते हैं पुजारियों का एक ग्रुप, ओडिपस जो उस टाइम के किंग होते, बादशाह होते, उसी के पास तशरीफ लाते हैं। अब ये लोग ओडिपस के पास क्यों जाते हैं? क्योंकि इससे कुछ अरसा पहले इन लोगों ने एक बला का सामना किया था, जो आधा इंसान और आधा जानवर था। सो ओडिपस ही वो इंसान था जिसने इस शहर के लोगों को उस बला से बचाया था। तो इसी वजह से ये लोग अभी इस मुश्किल में फंसे, तो अभी फिर वो ओडिपस के पास जाते हैं और मदद मांगते हैं ओडिपस से, जो उस टाइम के बादशाह होते, कि इस बला से हमें निजात दिलाए। अब ओडिपस ऐसा करता है कि वो अपने ब्रदर इन लॉ, जिसका नाम क्रियोन है, जो कि जुकास्टा का भाई है, उसको गॉड ऑफ अपोलो के पास भेज देता है और वहाँ से ये मालूम करने की कोशिश करता है कि आखिर ये बीमारी क्यों है, इसके वजूहात क्या है। सो कि अभी तक तो आप लोगों को ये बात समझ में आया होगा कि क्या हो रहा है, लेकिन क्यों हो रहा है, इस बात का जवाब जानने के लिए वीडियो को आगे ज़रूर देखिए। अब सिटी ऑफ थीबस जो है, इसका असल बादशाह जो था वो लाइस था, जिसका कत्ल हो जाता है। एंड उसके कत्ल के बाद जो है ओडिपस उस सिटी में आ गया। अब उन लोगों को एक मसले का सामना होता है और उसका नाम है सेफेक्स। ये आधा जानवर और आधा इंसान होता है, जिस तरह आप लोगों को बताया था मैंने। एंड एडिफस जो है इस सेफेक्स से उन लोगों को, थीबिस के लोगों को बचाता है। अब इसके बाद जो है थीबिस के लोगों ने ओडिपस को जो है अपना राजा बना दिया। एंड ओडिपस जो है उस टाइम के पुराने राजा, जिसका नाम लयस है, उसकी बीवी जुकास्टा के साथ शादी कर लेता है। अब जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया था कि ओडिपस जो है वो क्रियोन को गॉड ऑफ अपोलो के पास भेजता है कि आखिर ये बीमारी क्यों फैल रही है, अनाज का मसला क्यों पेश आ रहा है, एंड बच्चे क्यों मर रहे हैं। अब क्रियोन वापस आके ओडिपस को एक खबर देता है, और वो खबर ये है कि ये जितनी भी बीमारियां हैं, ये जितनी भी मुश्किलात हैं, इन सारों की जो है एक ही वजह है, और वो है कौन? वो है लयस, जो पहले ओडिपस की जगह किंग था, उसका कातिल। अब क्रियोन जो है वो ओडिपस को बताता है कि अगर इन बीमारियों का और इन सारे मसाइल से छुटकारा हासिल करना है तो किंग लयस का जो कातिल है उसको सज़ा देनी होगी, उसको पकड़ना होगा। और साथ ये भी बताता है कि वो कातिल जो है वो इसी सिटी में है, मतलब सिटी ऑफ थीबिस के अंदर ही है। और ये जो है क्रियोन को किसने बताया था? अफालो ने, और ये उसकी प्रेडिक्शंस है। अब ओडिपस जो है उसी टाइम कसम खाता है कि मैं उस कातिल को ढूंढ के निकालूंगा, और वो अपने लोगों से कहता है कि अगर आप लोगों को उस कातिल के बारे में पता है तो आप मुझे बता दें। अब ओडिपस को जो है ब्लाइंड प्रॉफिट के पास भेजा जाता है। उस ब्लाइंड प्रॉफिट का जो नाम होता है वो ट्रेसियस होता है, और वो फ्यूचर और पास्ट के बारे में बताता है। अब ओडिपस जो है वो ब्लाइंड प्रॉफिट से जो भी पूछता है तो ब्लाइंड प्रॉफिट उससे इनकार करता था कि पास्ट में क्या हुआ या फ्यूचर में क्या होने वाला है, वो उससे इनकार करता है और ओडिपस को कुछ नहीं बताता। अब ओडिपस को जो है गुस्सा आ जाता है और वो ब्लाइंड प्रॉफिट को करी करी सख्त बातें सुनाता है कि आप ही जो है लाइस के कत्ल में शामिल हो, और वो अपने बहनोई ब्रदर इन लॉ उसको जो है क्रियोन को, उसको बेकसूरवार ठहराता है लाइस के कत्ल में। एंड क्रियोन को कहता है कि आप मेरा तख्ता उलटने के लिए ये सब कुछ कर रहे हो। अब ओडिपस जो है वो तो गुस्से में होता है, तो गुस्से गुस्से में वो बता ही देता है कि या तो वो क्रियोन को जो है जान से मार डालेगा, और या जो है उसको
سٹی سے جو ہے باہر نکال دے گا، کیونکہ اوڈیپس سمجھتا ہے کہ کریون جو ہے اس کے تخت الٹنے کے چکر میں ہے۔ اب یہاں پہ جوکاسٹا آتی ہے، اینڈ جوکاسٹا کو جب پتہ چلتا ہے کہ کریون کے ساتھ ایسا ہونے والا ہے تو وہ اوڈیپس سے بہت پیار سے ریکویسٹ کرتی ہیں کہ آپ کریون کو جان سے نہ مار دے بلکہ اس کو شہر سے باہر کر دیں، بے دخل کر دیں۔ اب ایڈیپس جو ہے یہاں پہ جوکاسٹا کی بات مانی جاتا ہے، اینڈ جوکاسٹا جو ہے وہ ایڈیپس کو کہتے ہیں کہ آپ ان پروڈکشنز کو سیریس نہ لیا کریں، کیونکہ کچھ ہی عرصہ پہلے یہی پریڈکٹ ہوا تھا کہ کنگ لائس کو مارنے والا جو ہے ہمارا بچہ ہوگا اور وہی اوڈیپس کو قتل کرے گا، لیکن اب تو کنگ لائس کو کسی اسٹرینجر نے مارا ہے، سو آپ ان پروڈکشنز کو سیریس نہ لیا کریں۔ جوکاسٹا جو ہے وہ ایڈیپس کو یہ بھی بتاتی ہے کہ اس وجہ سے جو ہے میں نے اور لائس نے جو ہے اپنے بچے کو پہاڑوں کے اوپر چھوڑا تھا تاکہ وہ لائس کو نہ مار سکے۔ اب ایڈیپس جو ہے وہ پریشان ہو گیا کہ کہیں لائس کو تو میں نے قتل نہیں کیا ہے، کیونکہ ایڈیپس جب تھیبز میں آ رہا تھا، سٹی آف تھیبز میں، تو راستے میں اس نے کچھ لوگوں کو قتل کیا تھا، سو اسی وجہ سے ایڈیپس کو یہ پریشانی ہو رہی ہے۔ اب ایڈیپس جو ہے وہ جوکاسٹا کو بتاتا ہے کہ پروڈکشنز جو ہے میرے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ پروڈکشنز میں بتایا گیا تھا کہ ایڈیپس جو ہے اپنے باپ کا قتل کرے گا اور اپنی ماں سے شادی کرے گا، اور اسی وجہ سے جو ہے میں ایڈیپس کورین سے بھاگ گیا، کیونکہ یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ وہ رہ رہا تھا، اور وہاں سے ایڈیپس اس لیے بھاگ رہا تھا کیونکہ اس کو یہ لگ رہا تھا کہ میرے اصل ماں باپ یہ کورنتھ والے ہے، لیکن اصل میں ایسا نہیں تھا، وہ ایڈیپس کے اصل ماں باپ نہیں تھے۔ اب ایڈیپس جو ہے یہ ساری بات جوکاسٹا کو بتاتا ہے کہ اوپر سے ایک اسٹرینجر آ جاتا ہے اور وہ ایڈیپس کو بتاتا ہے کہ آپ کا باپ جو کورینتھ کا کنگ تھا وہ بڑھاپے کی وجہ سے مر گیا ہے۔ یہ سن کے ایڈیپس جو ہے بہت خوش ہو جاتا ہے، کیونکہ پریڈکشنز کے مطابق اس نے اپنے باپ کو قتل کرنا تھا لیکن وہ نیچرلی مر گیا، تو اسی وجہ سے ایڈیپس کو جو ہے خوشی ملتی ہے۔ اب ایڈیپس جو ہے وہ خوشی ہوتا ہے کہ اسی ٹائم میسنجر جو ہے وہ اسی کو بتاتا ہے کہ حضور آپ جو ہے خفا نہ ہو، کیونکہ وہ آپ کے اصل باپ نہیں تھے، کیونکہ آپ کو تو سالوں پہلے گڈریا نے ڈھونڈا تھا اور آ کے مجھے دیا تھا، اور آپ کو میں نے کنگ اینڈ کوئین آف کورین کو ایز اے گفٹ دیا تھا، اینڈ وہ آپ کے اصل ماں باپ نہیں تھے، اینڈ پروڈکشن کے مطابق آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ سن کے ایڈیپس کی ٹینشن اور بڑھ گئی۔ اب کہیں سے پتہ چل جاتا ہے کہ کنگ لائس کو ایڈیپس نے ہی مارا تھا۔ اب یہاں پہ جو ہے جوکاسٹا کو سب کچھ پتہ چل جاتا ہے، لیکن وہ ایڈیپس کو جو ہے وہ راضی کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ آپ جو ہے اس پروڈکشن پہ مزید چھان بین کرنے کی کوشش نہ کریں اور نہ ہی اپنے برتھ کے متعلق جو ہے پتہ کرے۔ یہ جو ہے جوکاسٹا جو ہے وہ ایڈیپس سے کہتی ہے۔ اب ایڈیپس جو ہے وہ ٹینشن میں تھا کہ اس کے اصل ماں باپ کون ہے، وہ کون سا گٹریا تھا جو مجھے چھوڑ کے گیا، جو مجھے لے کے آیا پھر چھوڑ کے گیا، اور میرے اصل ماں باپ کون ہے۔ اب اس گڈریے کو جو ہے بلایا گیا ہے لیکن وہ کچھ نہیں بتاتا۔ ایڈیپس جو ہے وہ گڈریے سے کہتا ہے کہ بتاتے ہو یا مار ڈالو آپ کو، تو گڈریا جو ہے وہ سب کچھ سچ بتاتا ہے کہ آپ کے اصل ماں باپ جو ہے وہ کنگ لائس اینڈ جوکاسٹا ہے۔ اب گڈریا ان کو کہتا ہے کہ اب آپ پوچھو گے کہ ایسا کیوں ہوا، تو اس لیے ہوا کیونکہ پریڈکشن کے مطابق آپ نے جوکاسٹا یعنی اپنی ماں سے شادی کرنا تھا اور اپنے باپ کو یعنی کنگ لائس کو مار ڈالنا تھا، تو اسی وجہ سے جو ہے آپ کے پیرنٹس نے جو ہے آپ کو میرے حوالے کیا کہ اس کو پہاڑ سے نیچے پھینک دے، لیکن آپ بہت چھوٹے تھے، اسی وجہ سے میں نے آپ کو نیچے نہیں پھینکا بلکہ آپ کو ایک اولڈ میسنجر کو دیا، لیکن آپ نے بڑے ہو کر اپنے باپ کو قتل کیا اور اپنی ماں سے شادی کر دی جوکاسٹا سے جو آپ کی ماں ہے۔ اب یہ سن کے ایڈیپس جو ہے وہ شاک ہو جاتا ہے، اور جوکاسٹا جو یہاں سے چھوڑ کے گئی تھی وہ بھی خودکشی کر لی ہوتی ہے اس نے، اور ایڈیپس جو ہے وہ اپنی آنکھوں کو نکال لیتا ہے باہر، اور ایڈیپس جو ہے وہ اندھا ہو جاتا ہے، اور کریون لاسٹ میں ایڈیپس کو جو ہے سٹی سے باہر نکال لیتا ہے۔ دوستو ہوپس ہو کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند بھی آیا ہوگا اینڈ سمجھ بھی آیا ہوگا۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔ شکریہ۔